हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलील अज़ीम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर लईनिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियाम। इस महीने में रोज़ा हम सब पर वाजिब करार दिया गया है। तो माह रमज़ान फुर्सतों से फ़ायदा हासिल करने का महीना है। माह रमज़ान जो ये महीना शुरू होता है, साल की इब्तिदा कमरी साल की होती है मुहर्रम से, शमसी साल की इब्तिदा होती है जनवरी से। ये तारीख़ी साल होते हैं कि जो मुहर्रम और जनवरी से शुरू होते हैं, मगर इबादत का भी साल होता है। वो इबादत का साल माह रमज़ान से शुरू होता है। लिहाजा जब इबादत के साल की इब्तिदा माह रमज़ान से होती है, तो हमारे उमूर ज़िंदगी में से जो दुनियावी उमूर हैं, उसकी इब्तिदा भी माह रमज़ान के इब्तिदा और शुरू ये माह रमज़ान में होना चाहिए। पहली माह रमज़ान आए, हमारे खुम्स की तारीख पहली माह रमज़ान हो, हमारे गुनाहों से बचने की कि हम इरादा करते हैं कि गुनाह से हमें बचना है। माह रमज़ान के इब्तिदा में हमें अपने लिए मुअय्यन करना चाहिए कि हमें ये नेक काम इस महीने में इस तारीख से शुरू करना है। ये महीना मोतबर महीना है, ये महीना बाबरकत महीना है। इस महीने में हमारे लिए जो फुर्सतें हैं, उन फुर्सतों में सबसे पहली फुर्सत ये है कि हम अपने इरादे को मजबूत बना सकते हैं। हमारा इरादा इस महीने में मजबूत हो सकता है। किस तरीके से आज समाज में और सोसाइटी में जो मुश्किल पाई जाती है, वो इरादे की कमज़ोरी है। कहते हैं हमसे ये बुरी आदत नहीं छूटती है, हमसे ये गुनाह नहीं तर्क हो पा रहा है, हमसे ये झूठ नहीं तर्क हो पा रहा है, हमसे ये गंदी आदत ख़त्म नहीं हो रही है। तो माह रमज़ान तक़वियत इरादा का महीना है, अपने इरादे को मजबूत करने का महीना है। तो कैसे हम अपने इरादे को मजबूत करें, कैसे हम गलत आदतों को कैसे छोड़ सकते हैं। हुक्म खुदा हुआ, ऐ बंदो तुम पर रोज़ा फ़र्ज किया गया है, तुमको सुबह की अजान से मगरिब की अजान के दरमियान कुछ भी खाना पीना नहीं है। ये इरादा आप करते हैं या नहीं करते हैं, इस इरादे के पाबंद होते हैं या नहीं होते हैं। हमको ये काम नहीं करना है, माह रमज़ान में रोज़ा टूट जाएगा, इरादा करते हैं या नहीं करते हैं, इरादा करते हैं। जब तक जैसे ही ईद का चांद नमूदार होता है, हमारा रोज़ा ख़त्म हो जाता है, हम इरादा करते हैं या नहीं करते हैं। जब तक ईद का चांद नहीं दिखाई देगा, हम रोज़ा नहीं ख़त्म करेंगे। हमारे रोज़े का जो हुक्म है वो ईद के चांद तक चलता रहेगा। इधर माह रमज़ान का चांद दिखाई दिया, हमने रोज़ा रखना शुरू कर दिया। तो ये सब इरादा ही तो है कि जो हम इरादा करते हैं। हुक्म हुआ सिगरेट नहीं पीना है, आदत है सिगरेट की, कहते हैं गुनाह की आदत नहीं छूट रही है, झूठ की आदत नहीं छूट रही है। हुक्म खुदा हुआ कि सुबह से लेकर के शाम तक कुछ खाना पीना नहीं है। आप सिगरेट के आदी थे, आप तंबाकू के आदी थे, तर्क किया या नहीं तर्क किया, अपनी आदत को खत्म किया या नहीं खत्म किया। पानी पीने के आदी थे, चाय पीने के आदी थे, हुक्म हुआ कि तुम्हें कुछ खाना पीना नहीं है, तो छोड़ा कि नहीं छोड़ा, तो छोड़ दिया। तो इस तरीके से अगर हम अपने इरादे को मजबूत बना सकते हैं, तो छोटे छोटे गुनाहों को भी इंसान इस इरादे के जरिए से अपने गुनाहों को ख़त्म कर सकता है। वरना एक आदमी 14 घंटे 15 घंटे भूखा प्यासा रहे, इरादे को मजबूत बनाए रहे, कितना मुश्किल काम है। लेकिन कितना आसानी से इंसान सुबह से शाम तक रोज़ा रखता है, न कुछ खाता है न पीता है। क्यों? उसने इरादा कर लिया है। तो अब अगर हम गुनाह से बचना चाहते हैं, तो हमें इरादा करना चाहिए कि हमें ये गुनाह नहीं करना है। अगर हम नेक काम करना चाहते हैं, तो हमें इरादा करना चाहिए कि हम ये नेक काम करेंगे। और हर इंसान को अपनी ज़िंदगी को टेस्ट करना चाहिए
غور کرنا چاہیے، امتحان اپنی زندگی کا لینا چاہیے۔ آج کل بچوں کی استعداد اور صلاحیت کو حاصل کرنے کے لیے ان کا امتحان ہوتا ہے کہ اس میں کتنی لیاقت ہے، اس میں کتنی علمی صلاحیت ہے، اس میں کتنی توانائی ہے۔ طرح طرح کے نیٹ کے ایگزام ہوتے ہیں، امتحان ہوتے ہیں۔ اس کو بھی ماہ رمضان میں اپنی عبادتوں کے لیے امتحان کرنا چاہیے کہ ہم نے اپنے 40 سال میں 50 سال میں کتنے کام انجام دیے ہیں، کتنے کام انجام نہیں دیے ہیں۔ سال بھر کے سوالات بنائے، 40-50 سوال بنانے کے بعد اپنی نظروں کے سامنے رکھے، ہم نے ان میں سے کون سے کام کیے ہیں، کون سے کام نہیں کیے ہیں۔ اس طریقے سے اگر ہم اپنے ارادے کو مضبوط کریں گے تو پھر ہم بندگی پروردگار کر سکتے ہیں، کمال حاصل کر سکتے ہیں۔ اگر ہمارا ارادہ سست رہا تو ہم کبھی کمال حاصل نہیں کر سکتے۔ ارادے کو تقویت حاصل کرنے کے لیے ماہ رمضان بہترین مہینہ ہے۔ اور اس کا ارادے کا فائدہ کیا ہے؟ ارادے کا فائدہ تاریخ اسلام میں پیغمبر اسلام حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک مرتبہ اپنے چاہنے والوں کے ساتھ، اپنے صحابیوں کے ساتھ ایک میدان سے گزر رہے تھے۔ اتنے میں جب آپ نے اپنے ساتھیوں سے کہا رک جاؤ، ٹھہر جاؤ، سب کے سب رک گئے۔ کہا خیریت تو ہے؟ کہا ہاں، ایک شخص نے مجھ سے ملاقات کے لیے ایک شخص آنے والا ہے جس نے 3 دن سے شیطان سے ملاقات نہیں کی ہے۔ ہم وہ ہیں کہ جو شیطان سے ہر لمحہ ملاقات کرتے ہیں، مگر پیغمبر کہہ رہے ہیں ایک شخص ہے جس نے شیطان سے 3 دن سے ملاقات نہیں کی ہے۔ ایک مرتبہ پیغمبر کیا دیکھتے ہیں کہ وہ ان اصحاب کے درمیان میں وہ عربی آتا ہے اور آنے کے بعد کہتا ہے من رسول اللہ، رسول اللہ کون ہے؟ تو ایک مرتبہ رسول کے قریب جاتا ہے اور جانے کے بعد کہتا ہے میں مسلمان ہونا چاہتا ہوں، میں صاحب ایمان ہونا چاہتا ہوں، اس کے شرائط کیا ہیں؟ تو ایک مرتبہ پیغمبر کہتے ہیں مسلمان ہونے کی شرط یہ ہے تمہیں نماز پڑھنا پڑے گا، مسلمان ہونے کی شرط یہ ہے تمہیں روزہ رکھنا پڑے گا، مسلمان ہونے کی شرط یہ ہے تمہیں زکوٰۃ نکالنا پڑے گا، مسلمان ہونے کی شرط یہ ہے تمہیں خمس نکالنا پڑے گا، مسلمان ہونے کی شرط یہ ہے تمہیں حج کرنا پڑے گا۔ کہا پیغمبر کیا یہی شرائط ہیں؟ کہا ہاں یہی شرائط ہیں، جاؤ ان چیزوں کو انجام دو، تم مسلمان رہو گے، سچے با ایمان بن جاؤ گے۔ اتنے میں وہ رسول سے جدا ہوتا ہے اور واپس جاتا ہے۔ ابھی کچھ ہی دور گیا تھا کہ ایک مرتبہ رسول اب ادھر وہ گیا اور ادھر رسول نے پھر اپنے چاہنے والوں سے کہا یہیں پر رک جاؤ، واپس چلتے ہیں۔ وہ آدمی جو آیا تھا اس کا انتقال ہو گیا ہے، اونٹ کے پیٹھ پر سے وہ گرا اور گرنے کے بعد وہ دنیا سے چلا گیا ہے۔ ایک مرتبہ پیغمبر اس کے قریب آتے ہیں اور آنے کے بعد لوگوں نے پوچھا کہ پیغمبر اس نے نماز تو نہیں پڑھی ہے، اس نے ابھی روزہ تو نہیں رکھا ہے، ابھی اس نے زکوٰۃ تو نہیں نکالی، ابھی اس نے خمس تو نہیں نکالا، ابھی اس نے حج تو نہیں کیا، ابھی صرف آپ نے بتایا تھا، اس نے ارادہ کیا ہے۔ تو اب آپ اس کی تشییع جنازہ میں جا رہے ہیں، آپ اس کو غسل دینے کے لیے جا رہے ہیں، آپ اس کو کفن دینے کے لیے جا رہے ہیں۔ تو ایک مرتبہ پیغمبر غسل دینے کے لیے بنفس نفیس خود اندر جاتے ہیں، غسل دیتے ہیں، لیکن جب غسل دے کر کے نکلتے ہیں، کفن دے کر کے نکلتے ہیں تو اس کے بعد پسینے میں عجیب کیفیت تھی پیغمبر کی۔ پیغمبر بتاتے ہیں کہ جب میں غسل دینے کے لیے گیا تو ملائکہ کا ہجوم تھا اور یہ جنتی ہو گیا تھا، یہ بہشتی ہو گیا تھا۔ کیوں رسول؟ کہ اس لیے کہ اس نے ارادہ کر لیا تھا کہ میں کفر کو چھوڑ کر کے میں سچا مسلمان بن جاؤں گا، میں سچا دیندار بن جاؤں گا، میں سچا ایمان بن جاؤں گا۔ تو اگر کوئی ارادہ کر لیتا ہے، مضبوط ارادہ کر لیتا ہے تو وہ صاحب ایمان بن جاتا ہے۔ صلوات پڑھ محمد و آل محمد۔